बुलेटिन का आगाज करेंगे और आपको बताएंगे मुल्तान में जान बचाने वाले अद्वियात की मसनूई किल्लत। आम आदमी के लिए इलाज मुआवजा जारी रखना इंतहाई मुश्किल, कीमतें भी 20% बढ़ा दी गई। शहरों का मुश्किलात का सामना, अद्वियात की अदम दस्तियाबी और महंगे दामों फरोख्त जारी है। मरीज जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला है। देखते हैं फराज रमजान की रिपोर्ट में। बेलगाम महंगाई ने गरीब से जीने का हक भी छीन लिया। होलसेल मेडिसिन मार्केट में शुगर, मिर्गी, ब्लड प्रेशर समेत सांस के अमराज की दवाइयात नायाब हो गईं। चंद रोज पहले कीमतों में 20% तक इजाफा कर दिया गया। सदर ड्रग्स एंड केमिस्ट एसोसिएशन जनूबी पंजाब मोहम्मद अख्तर भट्ट का कहना था कि ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी कहीं नजर नहीं आती और ना ही कोई चेक एंड बैलेंस है। कैंसर के पेशेंट मैं समझता हूँ कि इस वक्त लाइलाज हो चुके हैं और पैसों की किल्लत, महंगाई, बेरोजगारी, मेडिसिन की शार्टेज, ब्लैक मार्केटिंग और हुकूमत की अदम तवज्जोही और जो ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी है वो इस वक्त बिल्कुल कहीं नजर नहीं आती। ड्रग इंस्पेक्टर राव साजिद का कहना था कि सेक्रेटरी हेल्थ और ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी की हिदायत पर शहरियों को अद्वियात की फराहमी के लिए कोशिश है। कंटिन्यूसली विजिट करते हैं और एक मॉनिटरिंग एंड एवेल्यूएशन की टीम है, वो भी इसको वेरीफाई करती है। उसके बाद हमें वीकली रिपोर्ट आती है, जिसकी हम रिपोर्ट जो है अपने हाई अप्स को हर वीकली जो है ना प्रोवाइड करते हैं, ताकि कोई भी ऐसी मेडिसिन जो पार्शियल अवेलेबल है या जिसकी को हमें खबरें आती हैं कि बिल्कुल ही जो अवेलेबल नहीं है, ताकि उसकी अवेलेबिलिटी को हम इंश्योर करवाएं। मेडिसिन एक्सपर्ट शाहान खान का कहना था कि जब तक डॉलर कंट्रोल और एलसीज नहीं खुलेंगी तब तक रेट्स कंट्रोल नहीं होंगे। डॉलर जो है वो रुक नहीं रहा, एलसीज ओपन नहीं हो रही, पाकिस्तानी बैंक्स के पास डॉलर्स नहीं है, जिसकी वजह से रॉ मटेरियल्स की शॉर्टेज आ रही हैं। कंपनियां स्टॉक नहीं बना रही क्योंकि गवर्नमेंट उनको रिटेल्स नहीं दे रही। ठीक है, शहरियों का कहना था कि हफ्ता भर के लिए दवाइयात की कीमतों में 300 से 400 रुपए तक का इजाफा हो गया है। अपने के वाल साहब की दवाई लेने आया था जिसकी कीमत 700 कुछ रुपए थी। हफ्ते की दवाई आती है, अब जब मैं पूछने आया हूँ तो तकरीबन 1100-1200 रुपए की हफ्ते की दवाई। अब मैं वही दवाई 300-400 रुपए की यानी कि 3 दिन की दवाई में लेके जा रहा हूँ। परेशान हाल शहरी हलकों ने हुकूमत से दवाइयात की कीमतों को कंट्रोल करने और मार्केट में दस्तयाबी को यकीनी बनाने का मुतालबा किया है। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर्स के हमरा फराज रमजान, रोही, मुल्तान। इलाज भी आम आदमी की पहुंच से कोसों दूर हो गया। दिल, शुगर और एंटीबायोटिक अद्वियात की कीमतों में होशरुबा इजाफा। एक माह के दौरान अद्वियात की कीमतों में होशरुबा इजाफा कर दिया गया। अद्वियात मजीद महंगी होने पर शहरी दुहाइयाँ देने लगे। जनूबी पंजाब की अवाम ने हुकूमत से अद्वियात की किल्लत का नोटिस लेने और कीमतें कम करने का मुतालबा किया है। शहर शहर अद्वियात की किल्लत और बढ़ती कीमतों के हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। भावलपुर शहर में पेचीदा अमराज की अद्वियात नायाब, कीमतों में भी होशरुबा इजाफा। मरीजों और लवाहिकीन के लिए अद्वियात का हुसूल मुश्किल हो गया। 150 से 200 गुना इजाफा कर दिया गया। ब्लड प्रेशर की दवा एनेबिक्स का पैक 135 रुपए से बढ़कर 250 रुपए का हो गया। पथरी की दवा सल्डाट 270 से महंगा होकर 500। शुगर की दवा डिप्लोजमेट का पैक 250 से 380 रुपए का हो गया। एंजाइना, शुगर, दमा और इसहाल जैसी अद्वियात भी मार्केट से गायब है। फार्मासिस्ट कहते हैं कि महंगी अद्वियात के बायस सेल भी सुकड़ चुकी है। अभी रिसेंटली तकरीबन 200% रेट्स बढ़ चुके हैं और जितनी एमरजेंसी मेडिसिन हैं, ऐसी मेडिसिन जो कि लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। अब आपके सामने एक नाइट्रोग्लिसरीन से हम बात करते हैं, कार्डियट के नाम से आती है, दिल के अमराज में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है, एंजाइना और हार्ट अटैक से बचाती है, तो इस वक्त मार्केट में बिल्कुल शॉर्ट है। डेरा गाजी खान में भी अद्वियात की कीमतें कई गुना तक बढ़ गई हैं, जिसकी वजह से शहरी खासे परेशान हैं। उनका कहना था कि गुज़िश्ता 2-3 माह के दौरान अद्वियात की कीमतों में 30 से 60% तक इजाफा हुआ है। कोई ऐसा यहाँ पे ऐसा सिस्टम लाएं ताकि ये जो चीज़ें नहीं मिल रही हैं, ये जो मेडिसिन नहीं मिल रही है, और दूसरी बात ये कि मेडिसिन की जो कीमतें हैं वो सबसे ज़्यादा आसमानों को छू रही हैं, उनकी भी उसमें देखें और कीमतें कम की जाएं। गरीब अवाम है, वैसे भी महंगाई का दौर है। मियाँ वाली की मेडिसिन मार्केट में एंटामेजोल, सीजनल, टेरल, हेपामर्स सिरप, हेपरिन इंजेक्शन और पायोडीन दस्तयाब नहीं। एक शहरी का कहना था कि गुज़िश्ता हफ्ते हेपरिन ब्लैक में 1000 रुपए का खरीदा था, जबकि इंजेक्शन की असल कीमत 500 रुपए है। इतनी ज़्यादा महंगाई के बावजूद जो अहम तरीन अद्वियात हैं, जो मतलब हेल्थ के हवाले से या जिल्द के हवाले से, उनमें इतना ज़्यादा इजाफा 10% वो मतलब आम लोग बर्दाश्त नहीं कर सकते। मेडिकल स्टोर मालिकान का मौकफ है कि कंपनियां सप्लाई नहीं दे रही। 3600 में मिलने वाली IVFC ब्लैक में 5000 का मिल रहा है। रहीम यार खान में भी अद्वियात की किल्लत शिद्दत इख्तियार कर गई। इंसुलिन की कीमत 100 रुपए इजाफे के साथ 1160 रुपए हो गई। ब्लड प्रेशर की दवा 60 रुपए महंगी होकर 860 रुपए की हो गई। मुजफ्फरगढ़ के मेडिकल स्टोर्स और अस्पतालों में इंसुलिन नायाब हो गई। शहरियों का कहना था कि अद्वियात की कीमतों में एक माह के दौरान 15% इजाफा हुआ है। इसके बावजूद अद्वियात नहीं मिल रही, जिसकी वजह से मुश्किलात का
سامنا ہے۔ جنوبی پنجاب بھر کے شہریوں نے ارباب اختیار سے ادویات سستی کرنے اور فراہمی یقینی بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ ادویات کو ریگولیٹ کرنے والے ادارے کی مبینہ نااہلی۔ جنوبی پنجاب میں انسانی زندگی بچانے والی ادویات نایاب ہونے لگی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ادویات کی قیمتوں میں اضافہ بھی کر دیا گیا ہے۔ شوگر، بلڈ پریشر، دل کی ادویات مہنگی ہونے اور نہ ملنے سے شہری پریشان ہیں۔ ڈرگ انسپیکٹر اور محکمہ صحت نے بھی چپ سادھ لی ہے۔ شہریوں نے حکام سے ادویات کی قیمتیں کم کرنے کے ساتھ فراہمی یقینی بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ تفصیلات کے لیے دیکھیے یہ رپورٹ۔ جنوبی پنجاب بھر میں زندگی بچانے والی ادویات کی قلت، خانے وال کی میڈیسن مارکیٹ میں جان بچانے والی ادویات غائب، قیمتوں میں خود ساختہ اضافہ، بلیک مافیا بھی سرگرم ہو گیا۔ شہری کہتے ہیں کہ انسولین، پیناڈول و دیگر ادویات کی عدم فراہمی کا سامنا ہے۔ ڈرگ انسپیکٹر کا کہنا تھا کہ ادویات کی خود ساختہ قلت کے خلاف کارروائیاں کریں گے۔ لیا میں بھی انسولین، ٹیگرال سمیت دیگر ادویات غائب ہو گئیں۔ ادویات کی قیمتیں بڑھنے سے دکاندار بھی پریشان ہیں۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے ادویات کی فراہمی کے لیے اقدامات کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کوٹادو میں ادویات مہنگی ہونے سے عام آدمی کا جینا مشکل ہو گیا۔ انسولین، دل کی ادویات، اینٹی بایوٹک کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئیں۔ صادقآباد میں انسولین، بلڈ پریشر اور دل کی ادویات بلیک میں فروخت ہونے لگیں۔ شہری کہتے ہیں کہ شوگر اور بلڈ پریشر کی ادویات کہیں نہیں مل رہی۔ قیمتیں بڑھانے کے لیے ہم ادویات کی مصنوعی قلت پیدا کی جا رہی ہے۔ میڈیکل سٹور مالکان بھی ادویات کی قیمتیں بڑھنے سے پریشان ہیں۔ کہتے ہیں ہمارا کاروبار شدید متاثر ہو رہا ہے۔ صادقآباد میں بھی ادویات کی قلت کے باعث شہری پریشان ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ انسولین اور بلڈ پریشر کی ادویات بلیک میں فروخت کی جا رہی ہیں۔ حکومت نوٹس لے۔ لودھرا میں سٹاک مافیا نے انسانی زندگیاں داؤ پر لگا دی۔ ادویات کی مصنوعی قلت پیدا کر کے مہنگے داموں فروخت جاری ہے۔ شوگر، مرگی اور سانس سمیت دیگر بیماریوں کی ادویات نایاب ہیں۔ شہریوں نے ارباب اختیار سے ادویات کی قیمتیں کنٹرول کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ جامپور میں بھی میڈیکل سٹورز پر شوگر، بلڈ پریشر، دل کی ادویات غائب ہیں۔ ڈاکٹر واصف اقبال کہتے ہیں کہ ادویات کی مصنوعی قلت پیدا کر کے ناجائز منافع پر فروخت کی جا رہی ہیں۔ ڈیمانڈ اور سپلائی کا معاملہ ہے کہ ڈیمانڈ بڑھتی جا رہی ہے دواؤں کی، جبکہ دوائیں کیونکہ باہر سے آتی ہیں ڈالرز کے ریٹ کی وجہ سے اور باقی چیزوں کی وجہ سے بھی کچھ مصنوعی قلت بھی پیدا کی گئی کہ کچھ فارمیسیز کچھ ایسی ہیں جنہوں نے اس چیز کو ہولڈ کیا تاکہ اس کو منافع پہ بیچا جا سکے۔ پاکستان کا جو ڈریپ ادارہ ہے جو ان چیزوں کو ریگولیٹ کرتا ہے اس میں بھی تھوڑی سی کمزوریاں دیکھی گئیں کہ وہ اس چیز کی شارٹیج کو، جو سب سے بڑا مسئلہ ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی پورے ملک میں بہت بڑے اسٹیٹکس نہیں ہیں، ہمارے پاس شماریات نہیں ہیں، اعداد نہیں ہیں کہ ہم اس کو دیکھ سکیں کہ کتنی ضرورت ہے اور کتنی ہمیں مل رہی ہے۔ مارکیٹ میں ادویات کی فراہمی اور ناجائز منافع خوری کو روکنا حکومت اور متعلقہ اداروں کی ذمہ داری ہے، جس کو نبھانے میں متعلقہ اتھارٹی مکمل ناکام ہے۔ اس کے لیے مؤثر اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ رحمیا خان میں محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر کے ملازمین سراپا احتجاج۔ 500 سے زائد پیرامیڈیکل سٹاف اور میڈیکل ٹیکنیشینز کے پروموشن سکیلز کینسل کر دیے گئے۔ ملازمین نے قلم چھوڑ ہڑتال کر کے سی ای او ہیلتھ آفس کے مین گیٹ پر احتجاجی دھرنا دے دیا۔ انہوں نے مطالبات تسلیم ہونے تک احتجاجی دھرنا جاری رکھنے کی دھمکی بھی دی ہے۔ عامر بھٹی رپورٹ کریں گے۔ رحمیا خان میں محکمہ صحت کے ملازمین کو ترقیاں دینے کی بجائے سابقہ سکیلز میں دھکیل دیا گیا۔ ضلع کے بی ایچ یوز، آر ایچ سیز اور فیلڈ سٹاف کے 500 سے زائد پیرامیڈک اور ٹیکنیشین سٹاف کے سکیلز کو ریوائز کر دیا گیا۔ ملازمین نے سی او آفس کے باہر قلم چھوڑ ہڑتال کر کے دھرنا دیا اور اپنے مطالبات کے حق میں نعرے لگائے۔ سب لوگ ہمارا ساتھ دیں، یہ ہم اپنا عینی حق مانگ رہے ہیں، نہ کسی سے حق چھین رہے ہیں۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ 10 سال سے زائد عرصہ سے محکمہ ہیلتھ میں فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ الاؤنسز بند کر کے ہمیں سکیل 16 سے 12ویں اور 12 سے 9ویں جبکہ سکیل 9 سے 5ویں میں ریوائز کر دیا گیا ہے۔ جبری طور پر ہماری تنخواہوں میں بھی 5000 سے 15000 کی کمی کر دی گئی ہے، جس کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ ہمارے گھروں کے مالی بجٹ متاثر ہونے سے شدید پریشان ہیں۔ 2011 میں سے الاؤنسز ہمیں دیے گئے تھے جو 2023 میں آ کے ان لوگوں نے ختم کر دیے بغیر کسی نوٹس کے، بغیر کسی انفارمیشن کے۔ آج جب کہ آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس اس کے سوا اور کوئی چارہ نہیں رہا کہ یہاں ہم دھرنا دیں اور اپنے حق کے لیے لڑیں۔ ان سب کے ساتھ انتہائی ظلم اور ناانصافی ہوئی ہے۔ ایک گورنمنٹ پاکستان ہے جس کے گورنر صاحب کے دستخط کے ساتھ ایک سروس سیکٹر جاری کیا ایک فیمیل اور اس میں تمام کیٹاگری کا لکھا تھا کس حساب سے سکیل ملنے تھے، جو ہمیں سکیل دیے گئے، لیکن اس کے بعد انہوں افسران نے 2023 میں آ کر ایک لیٹر بھی نہیں ہے۔ ہمارا یہاں دھرنا ہوگا جب تک ہمارے مطالبات تسلیم نہیں کرتے، ہم یہاں رات دن بیٹھیں گے اور مطالبات منوا کر آرڈر ودرا کریں گے تو ہم جائیں گے۔
مظاہرین نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ اگر ہمارے سابقہ الاؤنسز، سکیلز اور تنخواہیں بحال نہ کی گئیں تو احتجاج کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ کیمرہ مین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عامر بھٹی روہی، رحیم خان۔ مجھے عمران خان کی قیادت پر بھرپور اعتماد ہے۔ سابق صوبائی وزیر خوراک سمیع اللہ چودھری کا ویڈیو بیان جاری۔ مشکل حالات میں پی ٹی آئی کے ساتھ ڈٹے رہنے پر ورکرز کا شکریہ ادا کیا۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ میں تھک کے گروں گا تو کر لوں گا اپنے زخم شمار، اور میں زخم ہوں لیکن ابھی اڑان میں ہوں۔ میں پاکستان تحریک انصاف کے دوستوں کا، کارکنوں کا، قائدین کا دل کی گہرائیوں سے میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو اس وقت ثابت قدم ہیں اپنے قائد عمران خان کے ساتھ۔ میں، میرے ساتھی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان، ہم سب لوگ مل کے عمران خان کی قیادت میں روشن پاکستان کے لیے، استحکام پاکستان کے لیے اور پاکستان کی مضبوطی کے لیے ہم دام میں در میں سکھنے اپنے قائد کے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ تعالی پاکستان کو آگے لے کے جانے میں آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں گے جنوبی پنجاب میں تعمیر و ترقی کا سفر تیز تر کرنے کے لیے نئی منصوبہ بندی کی تیاری۔ جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ اور یو این ڈی پی پاکستان کے ساؤتھ پنجاب فورم کے زیر اہتمام ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ ورکشاپ میں جنوبی پنجاب کے ایڈمنسٹریٹو سیکریٹریز اور معاشی ماہرین نے شرکت کی۔ تفصیلات ملتان سے شکیل سلطان کی اس رپورٹ میں۔ جنوبی پنجاب میں ریجنل ڈیولپمنٹ فورم کا انعقاد۔ جنوبی پنجاب میں تعمیر و ترقی کا سفر تیز تر کرنے کے لیے منصوبہ بندی جاری۔ ملتان شہر میں جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ اور یو این ڈی پی پاکستان کے زیر اہتمام ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ ورکشاپ میں جنوبی پنجاب کے ایڈمنسٹریٹو سیکریٹریز اور معاشی ماہرین نے شرکت کی۔ ایڈیشنل چیف سیکریٹری ثاقب ظفر کا کہنا تھا کہ جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ اداروں کی کیپیسٹی بلڈنگ پر بھرپور توجہ دے رہا ہے۔ جنوبی پنجاب کا ڈیٹا علیحدہ موجود ہے، سینٹرل پنجاب کا علیحدہ ہے اور ناردرن پنجاب کا علیحدہ ڈیٹا موجود ہے۔ اب چونکہ ہمارے پاس ڈیٹا آ گیا ہے تو آج کی جو ہماری ورک شاپ ہے وہ فیوچر کے لیے جو جنوبی پنجاب کا ایک ڈیولپمنٹ پلان بنے گا، جس کو ہم ریجنل ڈیولپمنٹ پلان کہہ رہے ہیں، اس ڈیٹے کو سنک کر کے کہاں کہاں ہم نے پیسہ لگانا ہے۔ آج کی جو تمام محکمے، اسٹیک ہولڈرز، پرائیویٹ سیکٹر، ریسرچ انسٹیٹیوشنز اور تمام ڈونرز یہاں موجود ہیں، اور یہ پلاننگ ہو رہی ہے کہ جو ڈیٹا کے مطابق ہم ڈیولپمنٹ اسکیمز بنائیں۔ یو این ڈی پی پاکستان کی اسسٹنٹ ریزیڈنٹ نمائندہ امارہ دورانی نے کہا کہ ریجنل ڈیولپمنٹ فورم کا انعقاد جنوبی پنجاب میں ترقی کی نئی راہیں متعین کرے گا۔ ڈیولپمنٹ میں لیسٹ ڈیولپمنٹ ایریا مانا جاتا ہے، اس کو کس طرح ڈیولپمنٹ کے انڈیکس پر ایٹ پار لایا جائے۔ اس سلسلے میں یو این ڈی پی پاکستان حکومت پنجاب کے ساتھ مل کر ٹیکنیکل اسسٹنس اور ایڈوائزری سپورٹ مہیا کر رہا ہے، جو اس وقت ساؤتھ پنجاب کا سیکریٹریٹ ہے، جو ساؤتھ پنجاب کے ایڈمنسٹریشن کے لیے اسٹیبلش کیا گیا ہے، وہاں پر ہم سپورٹ کر رہے ہیں۔ ورکشاپ میں شریک ماہرین اور سیکریٹریز نے مسائل کی نشاندہی کی اور ان کے حل کے لیے تجاویز بھی پیش کیں۔ کیمرہ مین ہارون طاہر کے ساتھ شکیل سلطان، روہی، ملتان۔ پاکستان میں قازقستان کے سفیر یرزون کسافن کی بہاولپور کے چیمبرز آف کامرس آمد۔ صدر بی سی سی آئی ذوالفقار علی مان نے مہمان کا استقبال کیا۔ قازقستانی سفیر کہتے ہیں پاکستان اور قازقستان کے درمیان تجارت کا بہت پوٹینشیل موجود ہے۔ اس پر مزید جان لیتے ہیں طاہر جویا سے۔ بالکل جی، قازقستان کے جو ایمبیسیڈر ہیں وہ جنوبی پنجاب کے دورے پر ہیں اور آج وہ یہاں پر بہاولپور پہنچے ہیں، اور جہاں انہوں نے جو چیمبر آف کامرس ہے ان کے ایک جو آگاہی سیشن ہے اس سے بھی ایک خطاب کیا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ان سے بات بھی کرتے ہیں۔ پاکستان کے بڑے گہرے تعلقات ہیں قازقستان کے ساتھ، تجارتی بھی اور مذہبی بھی۔ سر، ویلکم ٹو بہاولپور۔ سر، ہاؤ کین آر وی ٹو ڈیولپ آر bilateral trade with Kazakhstan and Pakistan? So our president met twice last year with the Prime Minister Shehbaz Sharif. They discussed our bilateral cooperation and they agreed that we need to bring our relations to a new level with a special focus on developing our economic cooperation. So both sides are interested in developing cooperation in trade, bilateral trade, because it's a kind of mutually beneficial, complementary cooperation. Unit energy resources. Kazakhstan is rich of oil, gas, coal, uranium and other energy resources. We are in the top 10 among world wheat exporters. You have products that we are interested in.
You have one of the best textile industry, pharmaceutical industry, surgical instruments, agriculture, sweetest mangoes in the world. So there are a lot of avenues for developing cooperation, and this is why I'm here. This is my very first visit to your beautiful city, and I'm sure that this is not the last one. And we will be developing cooperation with the southern Punjab, and especially, of course, with the city of Bahawalpur. थैंक यू वेरी मच। सदर भी मौजूद है हमारे साथ। सर क्या कहते हैं, पर्टिकुलरली अगर हम जनूबी पंजाब की बात करें बहावलपुर से, तो हम किस तरह से बूस्ट कर सकते हैं अपनी ट्रेड काज़किस्तान के साथ? हम बहावलपुर से बहुत चीज़ें भेज सकते हैं, उधर एक्सपोर्ट कर सकते हैं। मसलन जैसे इन्होंने बताया मैंगो की डिमांड है वहाँ, सेट्रस की डिमांड है वहाँ, तो कॉटन की जैसे बता रहे हैं कि वहाँ से इंपोर्ट हो सकती है कॉटन की, इधर से जा सकते हैं। कॉटन सीड आ सकता है वहाँ से, क्योंकि वहाँ कॉटन सीड बहुत अच्छी क्वालिटी का है, क्योंकि एवरेज पर एकड़ यील्ड वहाँ ज़्यादा है, पाकिस्तान में कम है, उसकी निस्बत कॉटन सीड वहाँ से आ सकता है, पाकिस्तान में इंपोर्ट हो सकता है। जी बहुत शुक्रिया। आज एक ये सेशन था, आगाही सेशन था। तिजारत जो है पाकिस्तान और काज़किस्तान के दरमियान, उसको बूस्ट करने के लिए यहाँ पर दौरा जो है जारी है, और इसके बाद एक जो डिनर है वो भी सजाया गया है, और बहुत ही खुश। ताहिर जोया, बहुत शुक्रिया आपका। अब आपको बताएंगे पंजाब में सरकारी स्कूलों के असातिज़ा निसाब और तरीक़ाकार की तब्दीली से परेशान। महकमा एजुकेशन की तरफ से शुरू करदा प्रोजेक्ट स्टेम के 22 असातिज़ा को मुश्किलात का सामना है। तफसीलात जानने के लिए देखते हैं आलिशा आसिफ की रिपोर्ट। महकमा एजुकेशन की तरफ से एक बार फिर निसाब में तब्दीली। सरकारी स्कूलों में साइंस, आर्ट्स और रियाजी के असातिज़ा को परेशानी का सामना। असातिज़ा का कहना था कि तुलबा को पढ़ाने के लिए सिलेबस बहुत ज्यादा दे दिया गया है। बच्चों को इब्तदाई मालूमात याद करने और समझने में वक्त लगता है। SLOs बढ़ा दिए गए हैं, यानी आप बेसिक को भी लेकर चल रहे हैं और उससे फर्दर भी उस चीज़ को ट्रीट कर रहे हैं। अब अनग्रुप डाटा के साथ ग्रुप को भी कर रहे हैं, मेजर ऑफ लोकेशंस को भी कर रहे हैं, डिस्पर्शन को भी कर रहे हैं। तो फॉर स्टूडेंट जो है वो बहुत मुश्किल काम है कि आप जो काम एक साल के दौरान में 12 चैप्टर्स पढ़ के कवर कर रहे थे, अब आपने वही 12 चैप्टर्स इन 2 चैप्टर्स के अंदर करके फर्स्ट में आपने वो सारा जो है वो कवर करवाना। 5 days we have to take 15 to 20 days. The problem is that we want to teach the students, but the problem is that chapter exercise is too much lengthy and we cannot explain them because non-English is based on the activity. असातिज़ा ने शिकवा किया कि अंग्रेजी में लिटरेचर और लैंग्वेज को साथ रख दिया गया है। लिटरेचर और लैंग्वेज एक साथ बच्चों के लिए समझना मुश्किल है। इंग्लिश में कन्वर्ट करना ना सिर्फ बच्चे के लिए बल्कि टीचर्स के लिए भी प्रॉब्लम जो है वो सामने आ रही है कि वो कंटेंट को ना तो उनकी कोई ट्रेनिंग हुई है, ना इसके हवाले से कोई वर्कशॉप हुई है, ना इससे पहले उन्हें कोई किसी भी फोरम पे ये इन्हें नहीं बताया गया कि ये जो है कन्वर्ट किया जाएगा इसको फॉरेन इंग्लिश में। तो प्लीज़ इस चीज़ को जो है हाई अथॉरिटी जो है वो कंसीडर करे। तो प्लस पॉइंट ये है कि काफ़ी सारा मटेरियल जो है न्यू टेक्नोलॉजी के हिसाब से वो ऐड कर दिया गया है। लेकिन जैसे पहले मेरी साथी ने बताया कि लेंथी कोर्स बहुत है, और अगर हम टाइम ड्यूरेशन देखें तो वो टाइम मैनेजमेंट उस लिहाज से बहुत मुश्किल है। उसके अलावा साइंस में इन्होंने कॉन्सेप्ट दिया है डिफरेंट ब्रांचेस ऑफ साइंस का, वो भी अच्छा है, लेकिन वही बात कि टाइम कंज्यूमिंग बहुत है। स्कूल प्रिंसिपल का कहना था कि महकमे से गुजारिश है असातिज़ा के मसाइल हल किए जाएं ताकि बच्चे बेहतर तालीम हासिल कर सकें। कैमरामैन मोहम्मद रिजवान के साथ अलिशा आसिफ, रोही, मुल्तान। राजनपुर में सैलाब मुतासरा खवातीन के हुनर को नई राह दिखाने और बेहतर रोजगार फ्राहम करने के लिए एक रोज़ा नुमाइश का इनेकाद किया गया। महकमा सोशल वेलफेयर के ज़रिए तमाम हाथ से बनी खूबसूरत अशिया की नुमाइश की गई। नुमाइश का इफ्तिताह डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर मंसूर अहमद बलोच ने किया। शुरका का कहना था कि नुमाइश से हुनरमंद खवातीन को मार्केट तक बेहतर रसाई मिलेगी। इस हवाले से देखते हैं खुरम शहजाद भुट्टा के। राजनपुर में महकमा सोशल वेलफेयर का सैलाब मुतासरा हुनरमंद ख्वातीन के लिए अहसन इक़दाम। ख्वातीन के हुनर को नई राह दिखाने और कौमी और आलमी मंडी तक रसाई देने के लिए महकमा सोशल वेलफेयर ने एक रोज़ा नुमाइश सजाई। नुमाइश के इफ्तिताह पर डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर मंसूर अहमद बलोच का कहना था कि दस्तकारी की माहिर ख्वातीन को इस नुमाइश के जरिए रोजगार के मौके हासिल होंगे। दुनिया को दिखाना चाह रहे हैं कि राजनपुर की जो है हमारी ख्वातीन हुनरमंद अफराद जो हैं कितने स्किल्ड हैं, और इनकी हौसला अफजाई के लिए ये इवेंट का अरेंज किया गया है। और आगे ये आप देखेंगे कि ये अगर दुनिया को हम प्रॉपर तरीके से दिखा सकें तो ऐसा है कि इनका हुनर मेरा नहीं ख्याल कि दुनिया में किसी और बंदे के पास होगा। नुमाइश में मुख्तलिफ स्टॉल्स शुरका की तवज्जो का मरकज बन रहे। ख्वातीन का कहना था कि हर चीज़ इंतहाई खूबसूरत अंदाज और नफासत से तैयार की गई है। इन चीज़ों को देख कर दिल खुश हो जाता है। ये अशिया रोज़मर्रा इस्तेमाल के लिए कार आमद भी हैं।
مختلف علاقوں سے ہم نے خواتین کو یہاں اکٹھا کیا ہے اور وہ چیزیں یہاں پہ سجائی ہیں جو انہوں نے اپنے ہاتھ سے اپنی محنت سے بنائی ہیں، اور اس پروگرام کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم نے ہمارے دیہاتوں میں اور دور دراز کے علاقوں میں جو ہنر چھپا ہوا ہے اس کو سامنے لے کے آئیں، تاکہ دنیا کو بھی پتہ چل سکے کہ راجن پور کے لوگوں میں اتنا ہنر ہے، اتنی صلاحیت ہے، اور ہم پوری کوشش کریں گے کہ اس ہنر کو، ان چیزوں کو ہم آگے بھی لے آئیں۔ خواتین کے ہاتھوں سے بنی اشیاء کے سٹالز پر کپڑے، چادریں، تکیے اور دسترخوان سمیت دیگر اشیاء رکھی گئی تھیں جن میں ثقافتی رنگ بھرپور انداز میں نمایاں تھے۔ اس طرح کی نمائشوں سے جہاں علاقائی ثقافت اجاگر ہوتی ہے، وہیں ہنرمند خواتین کو قومی اور عالمی منڈی تک رسائی کے مواقع بھی ملتے ہیں۔ کیمرامین محمد اشفاق کے ساتھ خرم شہزاد بھٹا، روہی، راجن پور۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔